अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं। आज यहाँ पर मैं बना रही हूँ चिकन मैकरोनी और इंशाल्लाह इसकी रेसिपी आप लोगों से मैं शेयर करूँगी। और साथ साथ एक हम बहुत अच्छे टॉपिक पर भी बात करेंगे जो कि सबके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो आज का टॉपिक ये है कि हमारे घरों में आज इतनी बेसुकूनी क्यों है। जिन लोगों के पास अल्लाह ताला ने बहुत कुछ दिया है, हर आसाइश मौजूद है, लेकिन वो फिर भी दिल से खुश नहीं है, उनकी एक बेचैनी ख़त्म क्यों नहीं होती। तो चलें जी, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और जाते जाते एक बहुत अच्छा कमेंट भी कीजिएगा। तो आ जाते हैं अपने टॉपिक की तरफ। एक बात हमेशा याद रखें कि इंसान को सुकून दो चीज़ों से मिलता है। एक अल्लाह ताला से कनेक्शन स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और दूसरा इंसान अपने घर से सुकून हासिल करता है। तो सबसे पहले तो अल्लाह ताला से अपना कनेक्शन मज़बूत करें। कोशिश करें कि आप अपनी ज़्यादा इबादत नहीं कर सकते तो कम से कम एक टाइम तिलावत ज़रूर करें और 5 टाइम की नमाज़ अदा करने की कोशिश करें। हम ख़वातीन सारा दिन घर के काम करती हैं, बच्चों को देखती हैं, इतना टफ़ रूटीन हमारा होता है कि हम उसमें अपने हर काम अच्छे तरीके से करने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला को हम भूल जाते हैं। मैं ख़ुद भी ऐसा होता है कि पाबंदी नहीं हो पाती नमाज की। तो कोशिश करें कि नमाज की पाबंदी करें, अल्लाह के ज़्यादा से ज़्यादा सजदा करें और अल्लाह से मांगें। और एक टाइम ज़रूर तिलावत के लिए टाइम निकालें। अगर तिलावत नहीं कर सकते, टाइम नहीं मिला, तो आप अपने घर में तिलावत चला दें, ठीक है। सूरत रहमान की, सूरत बकरा की, इससे ना एक दिली सुकून मिलता है। जब आपका कनेक्शन अल्लाह ताला से जुड़ा रहता है ना, तो एक इंसान दिल से खुश होता है, एक पुरसकून हो जाता है, उसकी रूह को सुकून मिलता है। बेसिकली हमारी रूह बेचैन होती है जब हम अल्लाह से राब्ता नहीं रखते, हमारे सजदे कम हो जाते हैं, हमारी इबादत कम हो जाती है। तो सबसे पहले कोशिश ये करें कि अल्लाह ताला से कनेक्शन जोड़े रखें, क्योंकि अल्लाह ताला तो हमें 5 टाइम आवाज़ दे रहा है ना, हमें बुला रहा है कि आओ मेरी तरफ आओ, मुझसे मांगो मैं दूँगा। तो हम बस वो भूल जाते हैं अपनी मसरूफ़ियत में, अपने काम काज में। लेकिन हमें सुकून इसलिए भी मैसर नहीं होता क्योंकि हमारी रूह बेचैन होती है और हमारी रूह को अल्लाह की याद की ज़रूरत होती है। तो लिहाजा अपनी इबादत पे थोड़ा सा फोकस करें और उसको कोशिश करें कि आप नमाज कम से कम पढ़ें 5 टाइम। और दूसरी बात की तरफ आ जाते हैं कि दूसरा जो ज़रिया है ना सुकून का, वो घर से है। कि इंसान जब अपने घर में सुकून नहीं हासिल कर सकता तो उसको कहीं भी सुकून नहीं मिलेगा। क्योंकि इंसान देखो ना, एक घर में ही अगर बेचैन है तो वो कहाँ सुकून मिलेगा उसको। क्योंकि एक औरत, एक ख़ातून है, वो घर में ही रहती है ना। अगर वो उसी घर में खुश नहीं है, बेसुकून है, बेचैन है, तो वो कहाँ सुकून उसको मिलेगा। वो वक्ती तौर पर अगर कहीं गई भी है, अपनी अम्मी की तरफ चली गई है, भाइयों की तरफ चली गई है, दोस्त की तरफ, तो 1 घंटा 2 घंटा, 1 दिन 2 दिन, इससे ज़्यादा तो वो कहीं नहीं रहेगी ना। उसको अपने घर में ही आना है वापस। तो अपने ही घर में सुकून पैदा करना चाहिए, अपने ही घर में सुकून होना चाहिए। और हमें सुकून क्यों नहीं मिलता? इसलिए क्योंकि हमारे रवैये अच्छे नहीं हैं, हमारे बिहेवियर अच्छे नहीं हैं, हम अपनी अपनी ज़िम्मेदारियाँ अच्छे से नहीं निभा रहे हैं। बेसुकूनी, बदसुकूनी उन घरों में होती है जहाँ पर रिस्पेक्ट नहीं होती, एक दूसरे की इज़्ज़त नहीं होती, बड़ों का लिहाज नहीं होता, एक दूसरे की बात का मान नहीं रखा जाता। उन घरों में बेसुकूनी होती है। तो कोशिश करें कि एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें और ख़ास तौर पर हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे से चिल्ला कर बात ना करें, बेइज्जत ना करें। और ख़ास तौर पे लड़ाई के अगर बहस हो भी जाती है तो बुरे लफ्ज़ ना यूज़ करें, चिल्लाएं नहीं, चीखें नहीं। क्योंकि जो बच्चे होते हैं ना, वो बेसुकूनी, आप तो ख़ुद तो बेसुकून हो ही रहे हैं, साथ साथ जो आपके घर में मौजूद दूसरे फैमिली मेम्बर्स हैं, बच्चे हैं, वो भी आपके साथ साथ बेसुकून हो रहे हैं। तो लिहाजा मेन जो एक चीज़ बदसुकूनी का ज़रिया है ना, वो अपने रिलेशंस में ख़राबी का बाइस बनता है। तो सबसे पहले तो अपने रिश्ते दुरुस्त करें, उनमें रिस्पेक्ट लेकर आएँ, एक दूसरे का लिहाज रखें, बड़ों की इज़्ज़त करें, छोटों से भी लिहाज रखें, प्यार करें। लेकिन हमारे घरों से ये चीज़ें अब ख़त्म होती जा रही हैं। और जिन घरों में कोई एक सरबराह नहीं होता ना, सभी बड़े बने हुए होते हैं, हर एक शख्स को अपना ही डिसीजन चाहिए, तो उन घरों में भी बेसुकूनी होती है।
اچھا، یہاں پر میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ اگر خواتین اپنی زبان پر کنٹرول کر لیں اور مرد حضرات اپنے غصے پر کنٹرول کر لیں تو کافی حد تک معاملات درست ہو جاتے ہیں۔ گھروں میں لڑائی جھگڑا بے سکونی کا باعث نہیں ہوتا۔ اور ایک بے سکونی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نا دوسروں کو بہت دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دیکھو اس کو اتنا کچھ دیا ہے، مجھے نہیں دیا ہے، اس کے پاس اتنا کچھ ہے۔ اور خاص طور پر جو خواتین اپنے گھر کے کام کاج سے فارغ ہو کے مارننگ شوز دیکھ رہی ہوتی ہیں، اس میں انہوں نے برانڈڈ سوٹ پہنے ہوئے ہوتے ہیں، تو ان کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ یہ پہن سکتی ہیں تو ہم کیوں نہیں پہن سکتے۔ اور اسی طرح سوشل میڈیا پہ یوٹیوبرز ہیں جو کہ بھی ہر دوسرے دن ان کا کہیں ٹرپ جا رہا ہے، کوئی پکنک پلان بنا ہوا ہے، کہیں وہ آؤٹنگ پہ جا رہے ہیں، تو یہی چیزیں نا اب سب ہم لوگ دیکھتے ہیں، ہم خواتین ہیں، سب لوگ اس میں شامل ہیں، تو ان کے بھی کہیں نہ کہیں دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ ہم لوگ تو اس طرح نہیں کر سکتے، ہمارے پاس تو یہ چیزیں نہیں ہیں، ہم لوگ تو اس طرح باہر کا پکنک کا پلان نہیں بنا سکتے، ان لوگوں کے مزے۔ تو یہ چیزیں نا کہیں نہ کہیں بے سکونی پیدا کرتی ہیں، اور وہ اپنے شوہروں سے یہی امید رکھتی ہیں کہ وہ بھی ہمیں اسی طرح برانڈڈ سوٹ لے کر دیں، ہمیں گھمانے لے کر جائیں، پکنک کا پلان بنائیں، آؤٹنگ کا پلان بنائیں۔ تو یہاں پر آپ ایک چیز یہ دیکھیں کہ جس شخص کی انکم ہی سیلری ہی 30,000 ہے تو وہ 10,000 کا برانڈڈ سوٹ نہیں لے کر دے سکتا۔ تو یہی چیزیں ایسی ہوتی ہیں، یہی ایسی ہم سوشل میڈیا سے دیکھتے رہتے ہیں اور اس طرح کی خواہشات ہمارے اندر پیدا ہوتی رہتی ہیں جو کہ گھروں میں لڑائیوں کا اور بے سکونی کا اور جھگڑوں کا باعث بنتی ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے نا اس پر شکر کرنا سیکھیں، اور جب انسان شکر کرتا ہے نا ہر چیز پر تو وہ کبھی بھی بے سکون ہو ہی نہیں سکتا، بے چین نہیں ہو سکتا، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے پر ہم خوش ہو جاتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور نوازتا ہے۔ لیکن انسان کی ایک فطرت یہ ہے کہ وہ جب اس کو کچھ چاہیے ہوتا ہے نا جو اس کے پاس نہیں ہے، وہ تو اس کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ میرے پاس نہیں ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہوا ہوتا ہے، نوازا ہوا ہوتا ہے، وہ اسے کم لگ رہا ہوتا ہے۔ اچھا، کچھ گھروں میں نا بہت چلا کر بات کی جاتی ہے، کسی کو پکارا جاتا ہے، ان کا بس نارمل یہی روٹین ہوتا ہے کہ بہت چلا کر ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، بہت زور سے آواز دے کے بلاتے ہیں کسی کو، یا اس طرح نام بگاڑ لیتے ہیں۔ گھروں میں اس طرح کی بھی دیکھیں چیزوں سے نا اوائڈ کرنا چاہیے، اپنے نا رویوں میں نا نرمی پیدا کریں، اور یہ چیزیں نا بدسکونی کا باعث بنتی ہیں، اور لوگوں کے بارے میں نا غلط نہ سوچا کریں۔ ہر وقت کی حسد، ہر وقت کی غلط بدگمانی، یہ چیزیں نا انسان کو خود کو بے چین رکھتی ہیں۔ آپ نا اپنے آپ کو خود جب بدگمان ہوتے ہیں نا کسی سے تو آپ خود اپنے آپ کو بے چین کر رہے ہوتے ہیں۔ کسی سے بھی نفرت نہ کریں، کسی کے بارے میں برا نہ کہیں۔ جب آپ 4 لوگوں کے پاس بیٹھ کر کسی ایک فرد کی برائی کرتے ہیں، وہی 4 لوگ جا کر اس بندے کو بتا دیتے ہیں، تو آپ کے اندر کیا ہوتا ہے؟ اس شخص کی دیکھیں نا اس کے دل میں بھی نفرت ہی پیدا ہوگی نا، نیگیٹیوٹی ہی آئے گی نا۔ اپنے رویوں کو پوزیٹیو رکھیں، اپنے بیہیویئر میں چینج لائیں، پولائٹ رہیں، نرمی اختیار کریں، اپنی ڈیوٹی اچھے سے نبھاتے رہیں۔ خواتین ہیں وہ اپنی ذمہ داریاں اچھے سے نبھائیں، اور جو مرد حضرات ہیں وہ بھی اپنی ذمہ داریوں کو نبھائیں، اور اسی طرح اپنے گھر کو پرسکون رکھنے کی کوشش کریں۔ چلیں جی، یہی تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔